बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। और ख़बर यह है कि मुहिब वतन गैरतमंद कश्मीरियों ने इंतशारियों को ठोक कर रख दिया। पाकिस्तान मुखालिफ नारे लगाने वालों की नाज़रीन सरेआम पिटाई हुई है, जबकि नाज़रीन जो एक्शन कमेटी के अहम मेंबर हैं पाकिस्तान की हुकूमत से उन्होंने बड़ा मुतालबा $1 अरब, $1 अरब ज़ाती तौर पे मांगा, जिसको एक्सपोज कर दिया गया है। जबकि पाकिस्तानी हाई कमीशन के बाहर बरतानिया के अंदर जो है वो एहतजाज किया गया। असल जो है वो इनका चेहरा वो बेनकाब हो चुका है। हड़ताल की कॉल इनकी मुकम्मल तौर पे कश्मीरी अवाम ने मुस्तरद कर दी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो कश्मीर एक्शन जॉइंट एक्शन कमेटी की जानिब से एक हड़ताल की कॉल दी गई थी कि 29 सितंबर को पूरे का पूरा कश्मीर बंद हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो नाज़रीन, इन इंतशारियों ने कल से ऐसे इकदाम शुरू किए थे कि जिसमें इन्होंने सड़कों को बड़े बड़े पत्थर जो है वो फेंक के ब्लॉक करने की कोशिश की थी, लेकिन जो कश्मीरी अवाम है उन्होंने इन तमाम पत्थरों को, इन रुकावटों को हटाकर सड़कों को खोल दिया। जबकि नाज़रीन कोटली और उसके बाद मुजफ्फराबाद और उसके बाद नीलम वाली जो बाजार है मुकम्मल तौर पे बहाल रहे। किसी किस्म का कोई भी एहतजाज नहीं किया गया, ना किसी किस्म की हड़ताल की गई है, क्योंकि नाज़रीन इस वक्त जो कश्मीरी अवाम है उनके सामने ये एक्शन कमेटी जो है इनके अरकान की जो भारतीय स्पॉन्सर्ड होने की, भारतीय फंडेड होकर पाकिस्तान के अहम तरीन इलाकों को डिस्टेबलाइज करने की, और उसके बाद बिल्कुल इसका जिस तरह से BYC और इसके अलावा ये PTM वगैरह जो इस तरह से जो इंतशार फैलाते हैं, बिल्कुल इसी तर्ज पर ये भी इंतशार प्लान किया गया था कि इनके ज़रिए ये किया जाए। और नाज़रीन, शौकत मीर जैसा जो बंदा जो कि इंडियन यहाँ तक कि ये वहाँ पे अवार्ड्स भी ले चुका है, जो गांधी अवार्ड है ये उसने हासिल किया हुआ है। तो नाज़रीन, शौकत मीर समेत जो अहम लोग हैं उन्होंने एक खबर सामने आई है कि उन्होंने हुकूमत से एक अहम मुतालबा किया है। और मुतालबा क्या किया इन्होंने कि हमें ज़ाती हैसियत में $1 अरब दिया जाए तो हम जो है ये हड़ताल और ये सारा जो प्लान है इसको नाकाम बना देंगे। तो हुकूमत ने इनका ये मुतालबा मुस्तरद कर दिया और कहा कि अगर हमें ये $1 अरब लगाना है तो भाई ये हम अवाम के ऊपर लगाएंगे, ज़ाती इस्तेमाल के लिए हम आपको क्यों दें। तो नाज़रीन, अब इनके घनौने चेहरे बेनकाब हो चुके हैं कि किस तरह से इन्होंने जो अवामी मुतालबात हैं या अवामी हुकूम का ढोंग रचाते हुए जब आप अंदाज़ा लगाएं कि 38 में से 36 मुतालबात तस्लीम कर लिए गए, तो जो बिल्कुल मुज़हिका खेज किस्म के मुतालबात थे उनको क्या तस्लीम करना था। बहरहाल नाज़रीन, इस वक्त ये एक्सपोज हो गए हैं और पूरे की पूरी जो ताजर बरादरी है उन्होंने कहा कि हमारा कोई भी हुकूमत से मज़ीद मुतालबा नहीं है। इनकी जानिब से जो मुतालबात किए जा रहे हैं वो इनके ज़ाती हो सकते हैं, लेकिन ये हमारे कोई मुतालबात नहीं, हमारे मुतालबात पूरे कर दिए गए हैं, हमारी बात मान ली गई है, हम अपने कारोबार खोलेंगे और नॉर्मल लेकर तमाम चीज़ों को आगे बढ़ेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो इनकी जानिब से कुछ अपने जो इनके ऊपर यूँ कह लें कि पे रोल पे इनके काम कर रहे थे, उन्होंने बरतानिया के अंदर पाकिस्तानी हाई कमीशन के सामने वहाँ पे एहतजाज किया है। सवाल ये पैदा होता है कि जब इनका मुतालबा जो है वो हुकूमत पाकिस्तान से है ही नहीं, इनका मुतालबा जो है वो कश्मीर गवर्नमेंट से है, पाकिस्तान के साथ इनके झगड़ा नहीं, तो फिर ये वहाँ पे जो गवर्नमेंट है या पाकिस्तानी हाई कमीशन के सामने ये एहतजाज करने का मकसद क्या बनता है। मकसद आप समझिए कि इनका मतलब इंतशार फैलाना और मनफी जो प्रोपेगेंडा करना है ताकि दुनिया को ये मैसेज जाए कि कश्मीरी जो हैं वो पाकिस्तान से अलग हो रहे हैं, ये कश्मीरी पाकिस्तान के खिलाफ हो गए हैं और वहाँ पे एहतजाज चल रहा है, वहाँ पे कुछ और तरह की सूरत हाल है। तो कहने का मतलब ये है कि जब आपके मुतालबात हुकूमत कश्मीर से हैं और उसके बाद आपके मुतालबात तस्लीम भी किए जा चुके, तो फिर पाकिस्तानी हाई कमीशन के सामने एहतजाज करने का तो क्या बनता है। नाज़रीन, इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ आलमी मीडिया के ऊपर या आलमी सतह पे इस चीज़ को जो है वो थोड़ा हाईलाइट करना है कि जी कश्मीर के अंदर हालात आउट ऑफ कंट्रोल है, लेकिन नाज़रीन कश्मीर में हालात मुकम्मल कंट्रोल में। जो पाकिस्तान के खिलाफ
نعرے لگا رہے تھے. اب ناظرین یہ جو شوکت میر ہے اس کا آپ گندا اور گھنونا چہرہ دیکھیں کہ یہ آزاد کشمیر کا پرچم لہراتے ہوئے اس نے پاکستانی پرچم کو دور پھینکا ہے. تو ایسے لوگوں کو اب نشان عبرت بنانے کا وقت آ گیا کہ جو دشمن کا پراپوگنڈا جو ہے اس کا شکار ہو کے جو ان کے پے رول پہ کام کرتے ہوئے پاکستان کے اندر اس طرح کے انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں تو ان کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نمٹنے کی ضرورت ہے. اور ناظرین نے جن لوگوں نے دو چار لوگ احتجاج کے لیے باہر نکلے تو ان کو مقامی کشمیریوں نے ہی دھو ڈالا, جو کہ پاکستان مخالف کسی نے نعرہ لگایا تو محب وطن کشمیریوں نے ان سب کی اچھی خاصی تسلی کی ہے اور سب کو بتایا جی کہ جو کشمیری عوام ہے یہ نہ تو ان کے ریپریزنٹیٹیو ہیں اور نہ ہی جو ان کی جانب سے مطالبات کیے جا رہے ہیں ان کا کشمیریوں کے ساتھ تعلق ہے. یہ صرف اور صرف ایک انتشاری ٹولہ ہے جس کا مقصد بھارت کو خوش کرنا ہے اور بھارت کے ایجنڈے کے اوپر کام کرتے ہوئے دنیا کے اندر ایک جو نیگیٹو کیمپین چلانا ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر حالات قابو کے اندر نہیں ہیں. تو ناظرین یہ اس وقت جو ہے وہ چیزیں چل رہی ہیں. دوسری جانب ناظرین جو اس وقت بجلی کے حوالے سے ان کے مطالبات تھے وہ مان لیے گئے, سڑکوں روڈز کے حوالے سے جتنے بھی چیزیں تھیں وہ ایکسیپٹ کر لی گئی. اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو آئی پی پیز کے ذریعے بجلی بنتی ہے, یعنی جو ان کو آپ کیپیسٹی چارجز دیتے ہیں چاہے وہ بجلی بناتے ہیں یا نہیں بناتے, تو اگر یہ جو 1300 میگا واٹ بجلی منگلا سے بنتی ہے اگر یہ ٹوٹل کشمیر کے لوگ استعمال بھی کر لیں, حالانکہ وہ 300 کے بھی استعمال کرتے ہیں, 300 میگا واٹ استعمال کرتے ہیں, باقی جو ہے وہ 1000 میگا واٹ ملتی ہے, لیکن پاکستان جو ہے وہ 2000 میگا واٹ بجلی جو ہے اس کا آئی پی پیز کو جو ہے جو کیپیسٹی چارجز ہیں وہ پے کرتا ہے. تو اگر حکومت جو ہے وہ انہیں کہے کہ اپنی پوری بجلی جو ہے وہ دیں جتنی ان کی کیپیسٹی ہے جس کی مد میں وہ پیسے لیتے ہیں, تو اتنی بجلی جو ہے وہ نیشنل گریڈ میں اگر شامل کریں تو ناظرین میرے خیال میں یہ جو مسئلہ ہے کشمیر کی بجلی استعمال کرنے کا یہ سارا جو ہے یہ بھی حل ہو سکتا ہے. اور دوسری جانب ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو منگلا ڈیم ہے اور اس کے بعد جو دیگر ڈیم ہے یہ نیلم جیلم جو پروجیکٹ ہے اس کے لیے تقریباً 16 ارب ڈالر جو ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان نے خرچ کیا ہوا ہے اور 16 ارب ڈالر جو ہے وہ ابھی تک پاکستان واپس کر رہا ہے اور تمام تر چیزیں جو ہیں وہ آن دی ریکارڈ ہے. اب رہی بات کہ عام کشمیریوں کو تو ان چیزوں سے غرض نہیں ہے, ان کو غرض اس بات سے ہے کہ جی ہمارا جو ہے وہ یہ چیزیں شائع خوردون ہو شاید دیگر چیزیں ان کے اندر سبسڈی دی جائے, تو وہ سبسڈی دی جا رہی ہے. اب مزید کا انہوں نے جو مطالبہ کیا وہ آپ کے سامنے اسی وجہ سے اس انتشاری ٹولے کی وجہ سے ناظرین نہ صرف کشمیر کے اندر سیاحت جو ہے اس کو کم کیا گیا ہے بلکہ ان کی ہٹ دھرمی اور ان کے غلط رویے کی وجہ سے معاملات جو ہے وہ کافی زیادہ ڈسٹرب ہوئے ہیں. لیکن ناظرین اب کشمیری عوام بھی جاگ چکے ہیں, ان کو ان کے گھنونے چہرے اور گندی پلاننگ کا بھی پتہ چل چکا ہے کہ یہ پلاننگ کیا کرتے پھر رہے ہیں, کس کے کہنے پہ کرتے پھر رہے ہیں. ایسے ہی راجناتھ سنگھ کی جانب سے نہیں کہا گیا تھا کہ اب ہمیں پاکستان پہ حملہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آزاد کشمیر اب ہمارا ہوگا کیونکہ ہم نے وہاں پہ کام کر دیا ہے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.